बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द स्मार्ट स्कूल सर सैयद अहमद ख़ान कैंपसेस गुलिस्तानी जौहर कैंपसेस में आप सबको खुशामदीद है। मैं हूँ आपकी उर्दू और इस्लामियत की टीचर मिस इस्माइला तालिब। जमात पंजुम में मज़मून इस्लामियत और सबक है मस्जिद नबवी की तामीर, जिसकी बुलंद ख़्वानी आप पहले देख चुके हैं, पढ़ा चुकी हूँ मैं आपको। उम्मीद करती हूँ आप सब ने घर में भी इसकी बुलंद ख़्वानी की होगी ज़रूर और मस्जिद नबवी की तामीर के बारे में जाना होगा। आज हम मस्जिद नबवी की तामीर का उन्वान सवाल जवाब और खाली जगह करेंगे। खाली जगह हम किताब में ही करेंगे, जबकि सवाल जवाब हम कॉपी में मुकम्मल करेंगे। तो आइए बच्चों, हम इसके सवाल जवाब देखते हैं। प्यारे बच्चों, ये है आपकी मेरी आसान इस्लामियत बराए जमात पंजुम के लिए ये आसान इस्लामियत है, जिसमें आपने सबक मस्जिद नबवी की बुलंद ख़्वानी की है। आइए इसके सवाल जवाब भी देखते हैं। इसमें सबक में यह है सबक मस्जिद नबवी की तामीर, मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तामीर, जो आपने पहले इसका सबक पढ़ा। और इसमें क्या बताया गया था कि किस तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ आवरी हुई। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के हुक्म से मक्का मुकर्रमा से मदीना हिजरत फरमाई थी। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने में दाखिल हुए तो अंसार बहुत बेचैनी से उनका इंतज़ार कर रहे थे और हमारे प्यारे नबी एक ऊँटनी पर सवार थे। हर कोई चाहता था कि प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर क़याम करें, लेकिन हमारे प्यारे नबी ने कहा ये ऊँटनी अल्लाह ताला की तरफ से मामूर है, इसका रास्ता छोड़ दो। चुनाचा ये ऊँटनी जो है कहाँ जाकर रुकी? बनु नज्जार के महल्ले में हज़रत अबू अय्यूब अंसारी के घर के सामने बैठ गई। आपने वहीं क़याम फरमाया, क्योंकि आपने कहा था जहाँ मेरी ऊँटनी रुकेगी मैं उसी जगह क़याम फरमाऊँगा। जिस जगह पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी बैठी थी, उसी जगह पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की तामीर का हुक्म दिया। ये जगह दो यतीम बच्चों सहल और सुहेल की थी। वो दोनों भाई ये यतीम थे और ये जगह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफ़तन पेश करना चाह रहे थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी कीमत अदा करके वो जगह ख़रीदी। मस्जिद के तामीर के शुरू में नबी करीम ने पहला पत्थर अपने दस्ते मुबारक रखा। तमाम सहाबा ने बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा लिया और इस तरह ये मस्जिद नबवी की तामीर हुई, जिसमें तमाम सहाबा ने और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। किस तरह ये मस्जिद तामीर हुई, क्या क्या चीज़ें इसमें बनाई गई, ये सबक में आपने पढ़ा है। असहाबे सुफ़ा का कहाँ क्या काम था, क्या करते थे उधर बैठ के, ये सब भी आपने इसमें पढ़ा। मस्जिद नबवी की माशरती अहमियत के बारे में जाना, जो एक ख़ास मुकाम रखती है। ये है इस सबक के सवाल जवाब बेटा, जो आपने करना है। सरगर्मी है मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाने के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहाँ क़याम फरमाया। सवाल नंबर 2 है जिस जगह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की तामीर का हुक्म दिया वो किसकी मलकियत थी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की तामीर में किस तरह हिस्सा लिया। असहाबे सुफ़ा किन को कहा जाता है। मस्जिद नबवी की माशरती अहमियत के मुताल्लिक़ चंद जुमले तहरीर कीजिए। ये इनके सवालात। सबसे पहले बेटा आप मस्जिद नबवी की तामीर का टाइटल सफ़ा बनाएंगे, जो किताब में आपके दिया हुआ है। मतलब आपको उसको देख के मस्जिद नबवी की तामीर का टाइटल सफ़ा बनाएंगे और उसके बाद आप सवाल जवाब कॉपी में तहरीर करेंगे। सबसे पहले आप डेट डालिए। जमात का काम सबक है मस्जिद नबवी की तामीर, सवालात के जवाबात। सवाल नंबर 1 है मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाने के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहाँ क़याम फरमाया। मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाने के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अय्यूब अंसारी के घर क़याम फरमाया। जिस जगह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की तामीर का हुक्म दिया वो किसकी मिल्कियत थी। जिस जगह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की तामीर का हुक्म दिया वो दो यतीम बच्चों सहल और सुहेल की मलकियत थी। ये इसका सवाल है, एक दफ़ा दोबारा से सुन लीजिए। मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाने के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहाँ क़याम फरमाया।
مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ایوب انصاری کے گھر قیام فرمایا۔ جی ہاں، جہاں ہمارے پیارے نبی کی اونٹنی مبارک رکی تھی جا کے، وہ گھر حضرت ابو ایوب انصاری کا تھا، اور ہمارے پیارے نبی نے حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر ہی قیام فرمایا۔ جس جگہ رسول اکرم کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد تعمیر کا حکم دیا، وہ کس کی ملکیت تھی؟ تو ہم نے اس میں پڑھا ہے، جیسے کہ سبق میں بھی، جس جگہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی تعمیر کا حکم دیا وہ 2 یتیم بچوں سہل اور سہیل کی ملکیت تھے۔ وہ دونوں بچے تحفتاً یہ زمین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کرنا چاہیے، لیکن ہمارے پیارے نبی نے اس زمین کی قیمت ادا کر کے اس کو حاصل کیا۔ سوال نمبر 3 ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی تعمیر میں کس طرح حصہ لیا؟ تو اس کا جواب ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی تعمیر میں ایک عام مزدور کی حیثیت سے حصہ لیا، یعنی کہ جیسے عام صحابہ تمام مزدور کی حیثیت سے کام کر رہے تھے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خود کو اوروں سے الگ نہیں یا امتیاز نہیں رکھا، بلکہ مزدوروں کی طرح ہی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اصحاب صفہ کن کو کہا جاتا ہے؟ یعنی کہ اصحاب صفہ کون ہیں؟ آپ کو بتایا گیا تھا سبق میں بھی، جیسے کہ مسجد کے ایک طرف ایک اونچا سا چبوترا تھا جسے صفہ کہا جاتا ہے، اور وہاں پہ تمام صحابہ اکرام بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتے تھے، تو اس کو اصحاب صفہ۔ مسجد نبوی میں ایک چبوترا تعمیر کیا گیا، اس چبوترے کو صفہ کہا جاتا تھا، جہاں صحابہ اکرام علم سیکھتے تھے، یہ صحابہ اصحاب صفہ کہلاتے تھے، یعنی کہ جو صحابہ وہاں پر بیٹھ کر علم حاصل کرتے تھے، علم سیکھتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تمام معاملات زندگی کے بارے میں علم حاصل کرتے تھے، تو وہ صحابہ اصحاب صفہ کہلاتے تھے۔ اس کا جواب ایک دفعہ پھر سن لیں، اصحاب صفہ کن کو کہا جاتا ہے؟ مسجد نبوی میں ایک چبوترا تعمیر کیا گیا، اس چبوترے کو صفہ کہا جاتا ہے، جہاں صحابہ اکرام علم سیکھتے تھے، یہ صحابہ اصحاب صفہ کہلاتے تھے۔ سوال نمبر 5 ہے، مسجد نبوی کی معاشرتی اہمیت کے متعلق چند جملے تحریر کیجیے۔ اس کا جواب ہے، مسجد نبوی کو مسلمانوں کی عدالتی، مذہبی، سیاسی اور معاشرتی سرگرمیوں میں مرکزی حیثیت حاصل تھی۔ کیا تھا؟ مسجد نبوی کو مسلمانوں کی عدالتی، مذہبی، سیاسی اور معاشرتی سرگرمیوں میں مرکزی حیثیت حاصل تھی۔ مجاہدین اسلام کی تربیت گاہ بھی مسجد نبوی ہی تھی، یعنی کہ مجاہدین اسلام کی جو مجاہدین تھے ان کی تربیت جو ہے مسجد نبوی ہی میں کی جاتی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی میں بیٹھ کر مختلف معاشرتی اور بین الاقوامی مسائل سے متعلق صحابہ سے مشورے کرتے اور احکامات جاری کرتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ مسجد نبوی کو ایک خاص اہمیت حاصل تھی۔ یہ تھے اس سبق کے سوال جواب جو آپ نے اپنی کاپی میں مکمل کرنا ہے۔ سبق میں خالی جگہ نہیں ہے، صرف آپ نے سوال جواب اپنی کاپی میں کرنا ہے۔ ایک دفعہ دوبارہ دیکھ لیجئے بیٹا، میں آپ کو دوبارہ سے سوال جواب بتا دیتی ہوں۔ مسجد نبوی کی تعمیر مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہاں قیام فرمایا؟ مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر قیام فرمایا۔ جس جگہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد کی تعمیر کا حکم دیا وہ کس کی ملکیت تھی؟ جس جگہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی تعمیر کا حکم دیا وہ 2 یتیم بچوں سہل اور سہیل کی ملکیت تھی۔ سوال نمبر 3 ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی تعمیر میں کس طرح حصہ لیا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد کی تعمیر میں ایک عام مزدور کی حیثیت سے حصہ لیا۔ اصحاب صفہ کن کو کہا جاتا ہے؟ سوال نمبر 4 ہے، مسجد نبوی میں ایک چبوترا تعمیر کیا گیا، اس چبوترے کو صفہ کہا جاتا تھا، جہاں صحابہ اکرام علم سیکھتے تھے، یہ صحابہ اصحاب صفہ کہلاتے تھے۔ سوال نمبر 5، مسجد نبوی کی معاشرتی اہمیت کے متعلق چند جملے تحریر کیجیے۔ مسجد نبوی کو مسلمانوں کی عدالتی، مذہبی، سیاسی اور معاشرتی سرگرمیوں میں مرکزی حیثیت حاصل تھی۔ مجاہدین اسلام کی تربیت گاہ بھی مسجد نبوی ہی تھی۔
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठकर मुख्तलिफ़ मुआशरती और बैनुल अक़वामी मसाइल से मुताल्लिक़ सहाबा से मशवरे करते और अहकामात जारी करते। तो ये थे बेटा मस्जिद नबवी की तामीर के सवाल जवाब। 5 सवाल जवाब हैं जिसको आपने बहुत अच्छे से देखकर अपनी कॉपी में करना है, मुकम्मल करना है। उम्मीद करती हूँ आपको ये तमाम काम समझ आया होगा। अपनी टीचर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।